अस्सलाम वालेकुम, मैं सलमान दुरानी हूँ। आप मेरा यूट्यूब देख रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, क्या इमरान खान साहब अडयाला जेल में हैं? क्या वो ठीक हैं? बिल्कुल उनकी सेहत अच्छी है, इसके हवाले से आपको ख़बर करनी है। दूसरी अहम चीज़ कि क्या मुराद सईद भी 26 नवंबर की रात एहतजाज में शामिल थे? इसके हवाले से एक बड़ा इंकशाफ हुआ है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन तीसरा जो अहम नुक्ता है वो ये कि क्या 26 नवंबर की शाम जिस वक्त फायरिंग हुई, क्या ये कहना दुरुस्त है कि फ़ौज और अवाम का कन्फ्रंटेशन हुआ? क्या फ़ौज ने डायरेक्ट फायर किया अवाम के ऊपर? इसके हवाले से भी एक वजाहत सामने आई है, जो कि आज आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस वक्त क्यास सवाल हर तरफ बिखरे हुए हैं सोशल मीडिया के ऊपर। उनकी वजाहतें जो हैं वो बहुत ज़रूरी हैं। सबसे पहले इमरान खान साहब से मुतल्लिक उनकी सेहत और उनकी खैरियत से मुतल्लिक जो वजाहत आई है अडयाला जेल हकाम की जानिब से, वो आपके सामने रखनी है। थोड़ी सी बैक लिंकिंग रखनी ज़रूरी है, क्योंकि कल और परसों इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से साबिक डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी, इमरान रियाज खान जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं, उनकी तरफ से कुछ ऐसे दावे किए गए थे कि इमरान खान साहब को जो है वो अडयाला जेल से जीएचक्यू के किसी बैरक में मुंतकिल कर दिया गया है, उनकी सेहत ख़राब है, उनको कुछ जहर दिया गया है और उनकी ज़िंदगी को जो है वो शदीद ख़तरात लाहक हैं। उसकी जो आज वजाहत आई है अडयाला जेल हकाम की जानिब से, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। चूँकि अगर हम ये सामने रखेंगे तो मामला जो है वो मज़ीद वजाहत, चूँकि ये वाज़े हो चुका है कि इस वक्त वो अडयाला जेल में है, 1 या 2 दिन में जो है वो खान साहब की, उनके वकला और उनकी फैमिली के साथ मुलाकातें दोबारा शुरू हो जाएंगी। ये क्या वजह थी क्यास की, क्यों ये सारी चीज़ें फैलाई गई सोशल मीडिया के ऊपर, ये क्वेश्चन मार्क हैं। लेकिन वजाहत पहले सुन लीजिए। इमरान खान साहब जो हैं वैसे बिल्कुल सेहतयाब हैं, और जो अडयाला जेल के हकाम हैं उनकी जानिब से कहना है कि ये जो सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली जो अफवाहें हैं, इस मामले पर कान ना धरें। इमरान खान साहब इस वक्त अडयाला जेल में हैं और उनकी सेहत बिल्कुल ठीक है। उनका कहना है कि ये जो मुंतकिली की ख़बरें हैं ये सारी की सारी झूठ हैं, और मामूल के मुताबिक इमरान खान साहब इस वक्त अपने सेल में मौजूद हैं। और हुआ दरअसल ये था कि इमरान खान साहब को अडयाला जेल हकाम ने रावलपिंडी पुलिस, पंजाब पुलिस के हवाले किया था, और वो केस ये था कि इमरान खान साहब के तमाम केसेस ख़त्म हो चुके थे, तो उनको दहशतगर्दी के एक मामले में, एक केस के अंदर फंसा के, जो थाना न्यू टाउन रावलपिंडी है उसके अंदर जो उनकी गिरफ्तारी थी वो दरकार थी। तो इस वजह से कुछ सिस्टमेटिकली इधर उधर चीज़ें हुई, शफलिंग हुई, और बॉल जो है वो पिंग पोंग करते रहे, जिसकी वजह से फैसल चौधरी जो इमरान खान साहब के वकील हैं, वो खान साहब के साथ 2 दफ़ा मुलाकात करने गए, तो अडयाला जेल हकाम ने कहा वो हमारी तहवील में इस वक्त नहीं है। इमरान खान साहब अडयाला जेल में ही थे, लेकिन तहवील पंजाब पुलिस सी थी, तो इजाज़त जो दरकार करनी थी, दरकार होनी थी फैसल चौधरी को, वो सिस्टमेटिकली ये सारी वो बातें हैं जो कि सिर्फ महज बातें हैं। ये वीडियो भी, ये ऑडियो भी हमने सुन रखी है सोशल मीडिया के ऊपर, कि जो जेलर हैं अडयाला जेल के, वो किसी मैडम से किसी हुक्म का इंतज़ार कर रहे थे, और उन्हें कहा गया था कि जी जो फैसल चौधरी साहब हैं, इमरान खान साहब के वकील हैं, उनकी तरफ से जो है वो कोर्ट ऑर्डर लाया गया है, मैडम अब आप बताएं कि हमारे लिए क्या हुक्म है, हमने आपका हुक्म मानना है। तो ये ऑडियो भी हमने सुन रखी है, मुबैना तौर पे ये जेलर साहब की ऑडियो थी। उसमें साफ ज़ाहिर है कि कौन इमरान खान साहब को जो है वो उनके वकील से मिलने नहीं देना चाहता। ये वो सारी चीज़ें जो कि जेल हकाम की तरफ से आई, आपके सामने रखी कि इमरान खान साहब वर्जिश कर रहे हैं, दिन में कम से कम 2 बार वो अपने सेल में मौजूद हैं, बिल्कुल ठीक है, उनका बीपी ठीक है, उनका शुगर लेवल ठीक है। ये वो सारी चीज़ें ख़वातीन हज़रात जिन का ताल्लुक़ वजाहत से है। अगली अहम ख़बर वो ये कि जो फ़ौज और अवाम की कन्फ्रंटेशन के हवाले से जो इमरान खान साहब का जो एक कॉल थी, जो कि 24 नवंबर को फ़ाइनल कॉल के तौर पर जानी जाती थी, और कहा था इमरान खान ने कि आपने डी चौक पर आकर बैठ जाना है, और आपने अपने मुतालबात जो हैं वो उनसे बिल्कुल पीछे नहीं हटना तब तक जब तक आपके मुतालबात पूरे नहीं हो जाते, और आपने डी चौक से नहीं जाना। उससे मुतल्लिक सोशल मीडिया पे अब कुछ चीज़ें गर्दिश की जिसका ताल्लुक़ फ़ौज वर्सेस अवाम से है, और सवाल ये उठ रहा है कि क्या वाकई फ़ौज ने अवाम पर गोलियां बरसाईं, ये सारे का सारा मामला उठ रहा है, ना सिर्फ नेशनली बल्कि इंटरनेशनली, क्योंकि इंटरनेशनली भी इस पर मुकम्मल तौर पर एक फैक्ट्स के साथ
چیزیں جو رپورٹ ہو رہی ہیں اس پہ سوال سب سے میجر یہ اٹھ رہا ہے کہ کیا واقعی یہ فوج کی طرف سے گولیاں جو ہیں وہ برسائی گئیں. تو اس کے حوالے سے جو وزارت داخلہ ہے اس کی وضاحت سامنے آئی ہے. پلس یہ کہ جو فوج کی تعیناتی ہے آرٹیکل 245 کے تحت اسلام آباد میں وہ کر دی گئی ہے اس وقت. اور اسلام آباد کی جتنی اہم تنصیبات ہیں بشمول جو جتنے آپ کے ڈپلومیٹک انکلیو یا پھر اس سے باہر آپ کے جتنے بھی سفارت خانے ہیں اس کے اوپر جو فوج کی اس وقت تعیناتی ہے وہ عمل میں لائی جا چکی ہے. اور وضاحت خواتین و حضرات وہ یہ ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ پاک فوج کا اس پرتشدد ہجوم سے براہ راست کوئی ٹکراؤ نہیں ہوا اور نہ ہی وہ رائٹ کنٹرول پر تعینات تھی. یہ پہلی وضاحت ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ منتشر کرنے کے عمل کے دوران قیادت کے ہمراہ مسلح گارڈز اور مظاہرین کے مسلح شرپسندوں نے اندھا دھند فائرنگ کی. مطلب کہ الزام یہ لگ رہا ہے کہ علی امین گنڈا پور کے ساتھ جو سیکیورٹی آئی تھی اور ان کے ساتھ جتنے بھی MPs شامل تھے ان کے ساتھ ان کے سیکیورٹی گارڈز جو کہ مکمل طور پر مسلح تھے ان کی طرف سے بھی فائرنگ کی گئی. اور جو لوگ لائے گئے تھے جن کو یہ لوگ بلوائی کہتے ہیں ان کی طرف سے جو ہے وہ فائرنگ کی گئی جس کے نتیجے میں جو ہے وہ جو وزارت داخلہ ہے جو حکومت ہے جو ادر سائیڈ آف دا کانفلکٹ ہے وہ کلیم کرتے ہیں کہ جی آپ نے ہمارے لوگ زخمی کیے, آپ لوگوں نے ہمارے جو لوگ ہیں وہ ہلاکتیں ہوئیں جس کے نتیجے میں. یہ جو سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے خواتین و حضرات اس کو جو وزارت داخلہ ہے وہ قرار دے رہی ہے کہ یہ من گھڑت سوشل میڈیا مہم ہے جس میں جو پرانی کچھ کلپس چلائے جا رہے ہیں, کچھ AI سے تیار شدہ نئے کلپس جو ہیں یا پھر جو تصویریں ہیں وہ چلائی جا رہی ہیں جس کا تعلق پاکستان کے اس 26 نومبر میں ہوئے ایونٹ سے بالکل بھی نہیں ہے. قانون نافذ کرنے والے اداروں کی اہلکاروں نے اپنی جانیں خطرے میں ڈال کر پاکستانی شہریوں کی حفاظت کی, یہ کہنا تھا وزارت داخلہ کا. اور 18 خودکار ہتھیاروں سمیت 39 مہلک ہتھیار جو ہیں وہ برآمد ہوئے ہیں اور پکڑے گئے شرپسندوں میں 3 درجن سے زائد. اچھا, اس میں جو سب سے اہم انکشاف خواتین و حضرات جو ہوا ہے جو آپ کو بتانے قابل ہے وہ وزارت داخلہ کی اس پریس ریلیز میں شامل ہے کہ جو 1500 شرپسند عناصر براہ راست مفرور اشتہاری مراد سعید کے ماتحت سرگرم تھے جو خود بھی ہمراہ تھا. یہ الزام ہے وزارت داخلہ کی طرف سے کہ مراد سعید جو ہے وہ اس مقام پر موجود تھے 26 نومبر کی رات کو اور مراد سعید صاحب کی سربراہی میں اور ان کے ماتحت جو لوگ خیبر پختونخوا سے ڈی چوک آئے انہوں نے جو ہے وہ حملے کیے تنصیبات کے اوپر. اور یہ بہت بڑا کلیم کر رہی ہے وزارت داخلہ کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس مراد سعید صاحب سے متعلق لوکیشنز کچھ ٹریس ہوئی ہیں اور یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس میں صوبائی سرکاری مشینری کی مدد سے سڑک پر جو نصب رکاوٹیں ہیں ہٹا کر دوسرے شرپسند جتھوں کے لیے راستہ بنایا گیا, یہ الزام ہے. اس کے علاوہ جو علی امین گنڈا پور صاحب اور جو بشرا بی بی سے متعلق الزامات جو لگاتی ہے گورنمنٹ وہ تو ہے ہی ہے. لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز خان صاحب اس وقت جو ہیں وہ ٹھیک ہیں, ان کی صحت صحیح ہے, وہ محفوظ ہیں, اڈیالہ جیل میں اس وقت موجود ہیں, وہ اپنے سیل میں موجود ہیں اور وہ ورزش کر رہے ہیں, اپنی فوڈ انٹیک ان کا ٹھیک ہے اور ڈاکٹرز جو ہے وہ ڈیلی بیسس پہ ان کا چیک اپ کر رہے ہیں, یہ کہنا ہے اڈیالہ جیل حکام کا. اور مراد سعید کا جو سامنے آنا ہے وزارت داخلہ کی جانب سے انکشاف یہ ہوا ہے. اب وزارت داخلہ بیسیکلی اس بیان یا اس انکشاف سے بیسیکلی چاہتی کیا ہے یہ میں آپ کو بتا دوں آخر میں, کیونکہ جو گورنمنٹ ہے یا جو اپوزیشن ہے یا پالیٹکس میں یہ چیز ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی جو ہے وہ کہلوانے کے لیے یا کوئی چیز نکلوانے کے لیے کہی جاتی ہے. جیسے کہ عمران خان صاحب کی صحت سے متعلق کچھ افواہیں پھیلیں جس کے اوپر آج اڈیالہ جیل حکام کا جو جواب آنا تھا وہ ان کی مجبوری تھی, ان کو وہ جواب دینا تھا. تو کچھ یہ ٹیکٹکس ہوتے ہیں. ممکن ہے کہ مراد سعید کے حوالے سے جو چیزیں اس وقت وزارت داخلہ کی جانب سے انکشاف کے طور پر سامنے لائی جا رہی ہیں وہ بھی شاید اسی ایکٹیویٹی کا حصہ ہو کہ وہ مراد سعید صاحب کی کوئی ایسی وضاحت یا کوئی ہلکی پھلکی کسی لوکیشن کو ٹریس کرنا چاہتے ہوں یا وہ ان تک پہنچنا چاہتے ہوں جو کہ مقصود ہے. اس وقت وہ ان کو اشتہاری ملزم قرار دے چکے ہیں عدالتوں سے. سسٹم اس وقت مراد سعید کے پیچھے ہے. یہ تھیں وہ تمام تر تفصیلات جس کا تعلق خواتین و حضرات اب سے کچھ دیر پہلے سے ہے. اگلے ولاگ میں انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے. تب تک اپنا اپنے آس پاس سب کا اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.